औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा या मुक़ल्लिबुल क़ुलूब सब्बित क़ल्बी अला दीनिक आमीन। सूरह लुक़मान का हम लास्ट रुकू आज करेंगे और ये रुकू नंबर 4 है, पारा नंबर 21 और आयत नंबर 31 से देखें। अलम तरा अन्नल फुल्क तजरी फ़िल बहरी बिनिअमतिल्लाहि लियुरियकुम मिन आयाति इन्न फ़ी ज़ालिका लआयातिन लिकुल्लि सब्बारिन शकूर। ए इंसान, क्या तुझको ये मालूम नहीं कि अल्लाह ही के फ़ज़ल से कश्ती दरिया में चलती है ताकि तुमको अपनी निशानियाँ दिखा दे। इसमें निशानियाँ हर ऐसे शख्स के लिए जो साबिर शाकिर हो। वइज़ा गशियहुम मौजुन कज़्ज़ुलालि दअउल्लाह मुख़लिसीन लहुद्दीन फ़लम्मा नज्जाहुम इलल बर्रि फ़मिनहुम मुक़्तसिद वमा यजहदु बिआयातिना इल्ला कुल्लु ख़त्तारिन कफ़ूर। और जब इन लोगों को मौजें साहिबान की तरह घेर लेती हैं तो वो खालिस इत्तेक़ाद करके अल्लाह ही को पुकारने लगते हैं। फिर जब इनको निजात देकर खुशकी की तरफ ले आता है सो बाज़े तो इनमें इत्तेदाल पर रहते हैं और हमारी आयतों के बस वही लोग मुनकर होते हैं जो बदअहद और नाशुक्र हैं। तो देखें यहाँ पर कश्ती जो है उसको भी तौहीद की निशानी कहा गया। कैसे कि इंसान ख्वाह कैसी मजबूत बहरी सफ़र के लिए मौजू जहाज़ बना ले, जहाज़ रानी के फ़न और इससे ताल्लुक़ रखने वाली मालूमात तजर्बात में कितना ही कमाल हासिल कर ले, लेकिन समुंदर में जिन हौलनाक ताकतों से इसको साबका पेश आता है, इनके मुकाबले में वो तन्हा अपनी तदबीर के बलबूते पर बखैरियत सफ़र नहीं कर सकता जब तक अल्लाह ताला का फ़ज़ल शामिल ना हो। जब तूफ़ान उठ रहे हों, जहाज़ तूफ़ानी मौजों के थपेड़ों में घिरा हुआ हो, उस वक्त बड़े सब्र और तहम्मुल का काम है। और जब अल्लाह ने इस कश्मकश मौत व हयात तो सही सालम निकाल दिया तो ज़रूरी है कि इसका एहसान माना जाए, शुक्र अदा किया जाए। इन दलाइल और शवाहिद से समझाया गया है कि अल्लाह ही का मानना ठीक है, इसके ख़िलाफ़ सब बातें झूठ हैं। फिर एक दफ़ा एक खलाबाज की कामयाब परवाज़ के बाद मॉस्को रेडियो से ऐलान किया गया कि इतने हज़ार मील बुलंदी पर हम होके आए हैं, हमें तो खुदा का कहीं पता नहीं मिला। लेकिन यही खुदावंद आलम का इनकार करने वाले रूसी थे कि जब हिटलर की अफवाज काहिरा के स्टेलिन गार्ड की तरफ पेशकदमी का तस्वुर हुआ तो रूस की तरफ से ऐलान हुआ जिसमें मसाजिद और तमाम मोहब्बत में दुआ मांगने की अपील की गई। इसी तरह आप देखें कि तारीख़ में एक बहुत बड़ा शिप टाइटैनिक के नाम से बनाया गया और बनाने वालों ने भी बड़ा दावा किया कि इसको तो खुदा भी नहीं डुबो सकता। और जब वो अपने पहले ही सफ़र पर रवाना हुआ तो उसको एक छोटे से बर्फ़ के टीले से ऐसे टक्कर लगी कि जहाज़ 2 टुकड़े हो गया और 3 के 4 मंजिलें जो बनाई हुई थी उसमें शिप में, और इतना गुस्ताखाना दावा, तो अल्लाह ने एक छोटी सी आइस के टीले से उसको तबाह बर्बाद कर दिया। तो ये भी तौहीद की निशानी है कि इंसान देखे कि जब कितना ज़्यादा तलातम आता है पानी के अंदर, उसके अंदर वोल्केनोज भी आते हैं पांच समुंदर के अंदर, और बहुत सी मुश्किलात भी हैं, हर कोई तो सफ़र भी नहीं कर सकता। और जो कश्ती बनाने का फ़न था हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने वही के ज़रिए बताया था कि इसका आर्किटेक्ट कैसा हो, कैसे बनावट हो कश्ती, कैसे वो कश्ती जिसकी शेप आगे से नोकीली सी होती है वो समुंदर की लहरों को कैसे चीरती हुई आगे चलती जाती है। तो बहरहाल ये सारी चीज़ें ऐसी हैं
جس میں توحید کی نشانی ہے، اور اگر انسان مان رہا ہے تو سبحان اللہ کہے گا، نہیں مان رہا تو اپنا خسارہ کرتا ہے۔ آخری دو آیات دیکھیں رکوع نمبر 4 سے، یا ایھا الناس اتقوا ربکم فاخشوا یوما لا یجزی والد عن ولدہ ولا مولود هو جاز عن والدہ شیئا ان وعد اللہ حق فلا تغرنکم الحیاۃ الدنیا ولا یغرنکم باللہ الغرور۔ اے لوگو، اپنے رب سے ڈرو، اور اس دن سے ڈرو جس میں نہ کوئی باپ اپنے بیٹے کی طرف سے کچھ مطالبہ ادا کر سکے گا، اور نہ ہی کوئی بیٹا ہے کہ وہ اپنے باپ کی طرف سے ذرا بھی مطالبہ ادا کرے گا۔ یقیناً اللہ کا وعدہ سچا، سو تم کو دنیاوی زندگی دھوکے میں نہ ڈالے، اور نہ تم کو وہ دھوکے باز اللہ سے اور نہ تم کو وہ دھوکے باز اللہ سے دھوکے میں ڈالے۔ ان اللہ عندہ علم الساعۃ وینزل الغیث ویعلم ما فی الارحام وما تدری نفس ماذا تکسب غدا وما تدری نفس بأی ارض تموت ان اللہ علیم خبیر۔ بے شک اللہ ہی کو قیامت کی خبر ہے، اور وہی میںہ برساتا ہے، اور وہی جانتا ہے جو کچھ رحم میں ہے، اور جو کوئی شخص نہیں جانتا کہ وہ کل کیا عمل کرے گا، اور کوئی شخص نہیں جانتا کہ وہ کس زمین میں مرے گا۔ بے شک اللہ سب باتوں کا جاننے والا باخبر ہے۔ تو آخری آیت میں کس چیز کی وضاحت آ رہی ہے کہ یہاں امور غیب کی کوئی فہرست نہیں دی گئی کہ جس کا علم اللہ کے سوا کسی اور کو نہیں، بلکہ یہاں یہ 5 مسئلے صرف بطور مثال اور نمونے کے بیان ہوئے۔ بعض مفسرین نے لکھا ہے کہ یہاں ان 5 امور کی تخصیص کہ نمبر 1 قیامت کب آئے گی، نمبر 2 بارش کس جگہ کس مقدار میں ہوگی، نمبر 3 ماں بچے کو پیٹ میں کیا لیے ہوئے ہے، لڑکا یا لڑکی، نمبر 4 کسی کا یہ نہ جاننا کہ کل میں کیا کام کروں گا، نمبر 5 اور کسی کو یہ علم نہ ہونا کہ میری موت کب اور کہاں واقع ہوگی۔ ان 5 امور کی تخصیص محض اس سوال کی بنا پر ہے کہ ایک شخص نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے یہ سوال کیا تھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، قیامت کب آئے گی، بارش کب ہوگی، میری بیوی لڑکا جنے گی یا لڑکی، میں کل کیا کروں گا، اور میں کہاں مروں گا؟ تو اس کے جواب میں یہ آیت نازل ہوئی۔ چنانچہ صحیح بخاری میں حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، مفاتیح الغیب 5 چیزیں ہیں جن کا اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا۔ نمبر 1 اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا کہ کل کیا ہوگا، نمبر 2 اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا کہ رحموں میں کیا ہے، اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا بارش کب ہوگی، اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا کہ وہ کہاں مرے گا، اور اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا قیامت کب آئے گی۔ اس رکوع سے ریلیٹڈ 2 سوالات ہیں۔ آیت نمبر 31 کشتی توحید کی نشانی ہے، وضاحت کریں، اور دوسرا سوال ہے سورہ لقمان کی آخری آیت کی وضاحت کریں، آیت نمبر 34۔ دعا کر لیتے ہیں۔ یہاں پہ سورہ لقمان مکمل ہو گئی۔ بے حد اس میں نصیحتیں تھیں جو کہ انسان کی زندگی کو جو عمل کرے گا بہتر بنا سکتی ہیں انشاءاللہ۔ اللہ تعالیٰ سچی اور پکی اور خالص توحید سے ہمارے دلوں کو منور فرما دے۔ اللہ تعالیٰ اپنی ذات پاک کی صحیح معرفت اور توحید حقیقی ہم سب کو نصیب فرما دے، اور ہر حال میں اپنا صابر شاکر بندہ بنا کر رکھے، اور ہر حال میں اپنے ہی ذات پاک کی طرف رجوع ہونے کی ہم کو توفیق عطا فرما دے، اور بد عہدی اور ناشکری کی بد خصلت سے ہم کو بچائے۔ یا اللہ، آپ کے بے شمار احسانات انعامات سے آپ نے ہمیں نوازا۔ چاند، سورج، سیاروں، ستاروں کو ہماری خدمت کے کاموں میں اپنی قدرت سے لگا رکھا ہے۔ یا اللہ، اپنی بے شمار نعمتوں کا ہم کو احساس عطا فرما، اور ان نعمتوں کی سچی شکر گزاری کی توفیق عطا فرما کہ ہم کو کسی آن آپ کی ذکر فکر سے غفلت نہ ہو۔ آمین یا رب العالمین۔ اللہم اغفر للمسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔